वेलकम बैक नाज़रीन। अब बात करेंगे कि अमेरिका किस हद तक इस खित्ते की तोड़ मोड़ कर पाएगा, यानी इससे पहले क्लैरिफाई करते हैं, ब्रेक में बात हो रही थी भी, तारिक फातमी साहब ने कहा आपने डिसमिस कर दिया मेरा ये कहना कि अमेरिका का रोल था जनरल मुशर्रफ के जाने में। डिसमिस इस हद तक किया था कि उनको कमजोर किया और निकाला, पावर से हटाया किसने, वो बहुत हद तक हम कहेंगे यकीनन पाकिस्तानी अवाम का उसमें रोल था। लॉयर्स मूवमेंट में बाद में ट्रांजिशन में जो उनको उनकी कुर्सी से उतारा गया, उसमें पाकिस्तान आर्मी अमेरिका का बहुत बड़ा रोल था। हम कंसीड करते हैं, इसमें कोई सवाल ही नहीं है, हिस्टोरिकल फैक्ट है। आप बताइए कि अमेरिका, फिर इस पे आएंगे, अमेरिका की मुझे तो लगता है आपके जहन पे अमेरिका ज्यादा हावी है इससे ज्यादा कि वो नसीम इस बात को रियलिटी है। इस बात को बिल्कुल क्लियर कर लीजिए, अमेरिका खुदा नहीं है नाउजुबिल्लाह। उन्होंने ब्लंडर्स किए हैं, अगर जियोपॉलिटिक्स के कोई तारीखी ब्लंडर्स हो सकते हैं तो अमेरिकन के हैं। वियतनाम आप उठा के देखिए और करते चले जा रहे हैं, इराक देखिए। लिहाजा लेकिन हम ये बात कर रहे हैं कि फितना और फसाद फैलाने में अमेरिकन का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। इराक में जिस तरीके से ये दाखिल हुए हैं, अफगानिस्तान में ये जिस तरह दाखिल हुए हैं, और फॉल्स प्रीटेक्स के ऊपर, यहाँ अलकायदा के ऊपर और वहां वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के ऊपर, इस वक्त मिडिल ईस्ट को रीड्रॉ किया जा रहा है। इंटायर अमेरिकन आर्मर और आर्टिलरी और हैवी इक्विपमेंट अभी भी इराक में रखा हुआ है, मजीद जंगें करने। अच्छा, तो अगर ये इस वक्त यहाँ कुछ ना हो रहा होता और जो 40 साल 30 साल 20 साल की एक डिक्टेटरशिप और ऑप्रेसिव रिजीम्स है, आप कह रहे हैं कि वो बड़ी अच्छी बात है, वो चलती है। देखिए अच्छी बात नहीं है, किसी सूरत में भी उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम बात ये कर रहे हैं कि इस खित्ते में, चूंकि आपने बात की कि अमेरिकन इन्फ्लुएंस की, देयर वर टाइम्स व्हेन अमेरिकन्स हैड अ स्ट्रेटजी कि मिडिल ईस्ट में जंग नहीं होनी चाहिए। नाउ द स्ट्रेटजी इज मिडिल ईस्ट को रीडिस्ट्रीब्यूट करो, डिवाइड करो, अपनी फोर्सेस अंदर भेजो, और दिस इज व्हाट इज हैपनिंग। इनकार करने का तो है ही नहीं इसमें। देखिए बात सुनिए, रीडिस्ट्रीब्यूट करो, डिवाइड करो, ये तरीका है और आप देख रहे हैं ये हो रहा है, इट इज ऑलरेडी हैपनिंग। एक बात है कि जब इतने स्ट्रांगली फेल्ट या स्ट्रांगली हेल्ड ओपिनियंस हों तो उसके बाद बहस फिर नहीं हो सकती। ये तो जैसे हम मुसलमान बात करते हैं ना, कहते हैं ये तो जी ईमान की बात है। अब ईमान पे कोई आप डिस्कस नहीं कर सकते। अब ये इतना सख्ती से वो एक कर रहे हैं कि ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। अमेरिका का इंटरेस्ट मिडिल ईस्ट में है क्या? दो है, एक वहां से तेल आता है, एक इजराइल है। इजराइल, ये इससे ज्यादा है, एटलीस्ट 6 ऑब्जेक्टिव्स। अगर आप वो निकाल दें तो इट इज लाइक, मतलब है कि उसका एक जियोग्राफिकल इंपॉर्टेंस होगी, लेकिन बाद में इतनी वो नहीं रह जाती। तो वो चाहते हैं अगर हम होते, हम तो अफगानिस्तान की जान नहीं छोड़ते। हम चाहते हैं कि जी अफगानिस्तान में, हमारा मिडिल ईस्ट तो अफगानिस्तान है, तो जो हमारा सिपा सलार टोपी पहनता है वो कहता है कि जी अफगानिस्तान में हमें ये करना चाहिए। तो हमारा हद वहां तक जाती है। वो सुपर पावर है, वो ऐसे चाहते हैं। वो पता नहीं किंग साउथ से, बादशाह साउथ जो थे, और जब रोजवेल्ट की मीटिंग हुई तो वो चाहते हैं ऐसी चीज हो। लेकिन ये कहना कि अब वो कर रहे हैं, और वो 1900 मतलब बेल्फोर डिक्लेरेशन वगैरह का जमाना था, टर्न ऑफ द सेंचुरी, जहां के आपने बिल्कुल जाके किया भाई, जब खिलाफत हुई, जब ऑटोमन एम्पायर। इस वक्त वो चाहते हैं कि इजिप्ट ऐसे ही रहे जैसे कि सादात और मुबारक के अंडर था, उसकी वही ट्रीटी रहे जो कि इजराइल के साथ थी। जॉर्डन का वही हुलिया और फॉरेन पॉलिसी रहे जो कि बादशाहों के साथ है। सीरिया जो है स्ट्रांग ना हो, इजराइल जो है उसको एक अपनी सिक्योरिटी और एक डोमिनेंस है। हिजबुल्लाह जो है उसके खिलाफ अमेरिका है, हमास के खिलाफ अमेरिका है, ईरान के खिलाफ अमेरिका है। ये चीजें बिल्कुल वाज़ेह हैं। और सारी की आप वो कॉन्वर्सेशंस देख लें, सऊदी बादशाह यूई क्या कह रहे हैं ईरान कि सांप का सर जो है उसको आप कुचल दें, सब कुछ। तो आप तो ये भी तो कहेंगे कि फिर ये सारी जो रिजीम्स थी इनका भी एक अपना प्लान था। देखिए, जो मैं थोड़ा सा इस पर इजाफा कर दूं, यार साहब ने जो फरमाया कि दो अमेरिकन इंटरेस्ट है, मैं इख्तलाफ करूंगा यहाँ पे अदब से कि अमेरिका का इंटरेस्ट डी न्यूक्लियराइजेशन ऑफ द मिडिल ईस्ट भी है, अमेरिका का इंटरेस्ट कंटेनमेंट ऑफ रशिया एंड चाइना भी है, और अमेरिका का इंटरेस्ट पॉलिटिकल इस्लाम को रोकना भी है। ये सारे ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं 21st सेंचुरी के लिए, सिर्फ तेल और इसराइल नहीं है, दे मच मोर देन दैट। और बहुत सारी चीजों को अचीव करने के लिए पहली जंग अजीम के बाद इन्होंने नक्शे तब्दील किए थे। ठीक फरमा रहे हैं ज़ैद हामिद साहब कि देखिए, एक उनकी अपनी ओपिनियन है और ओपिनियन से अलावा बहुत डॉक्यूमेंट्स हैं जो सपोर्ट करेंगे इनकी बात को। सवाल फिर भी हम ये उठाएंगे कि ये तो हर मुल्क, जैसे आज कह रहे हैं, पाकिस्तान का भी एक अपना स्ट्रेटेजिक विजन है, प्लान है, आप उसे एग्री करें या ना करें,
لیکن بات اس پر آ کے رکتی ہے کہ خطے کے لوگ اٹھے ہیں، ایک اپنے جذبے سے اٹھے ہیں، اور جو یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے اس کا کریڈٹ امریکہ کو دیں گے، اور جو ڈیفائننگ مومنٹ ہے وہ تو کانٹرڈکٹ کرے گا امریکہ کے جو اپنے آبجیکٹیوز جو آپ فرما رہے ہیں ان سے۔ دیکھیے، اگر ہم امریکہ کو پورا کریڈٹ دیتے ہیں تو ان عواموں کو ہم ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں، ہم ان کی بے عزتی کر رہے ہیں، ڈیمین کر رہے ہیں، ہیومیلیٹ کر رہے ہیں۔ میں دوبارہ دہراتا ہوں آپ کو کہ یہ پیورلی انڈیجنس ہے، اسپونٹینیس بھی ہے، لیڈرلیس بھی ہے، اور یہ اس کی اسٹرینتھ بھی ہے اور یہ ویکنس بھی ہے۔ اگر اسٹیٹس کو ہم سب ایگری کرتے ہیں کہ جو ایگزسٹنگ اسٹیٹس کو تھا پچھلے مہینے تک وہ امریکہ کو اسٹرینتھن اور سپورٹ کرتا تھا امریکن آبجیکٹیوز کو، تو امریکنز کا کیا دماغ خراب تھا کہ اس کو اسٹیٹس کو ڈسٹرب کرے؟ ہاں، اب اسٹیٹس کو اگر ڈسٹرب ہو چکا ہے تو ان کی پوری کوشش ہوگی کہ جو نیا اسٹیٹس کو، جو سینٹر آف گریوٹی، جو نیا سینٹر آف گریوٹی وہ امریکن انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرے۔ اور ذرا سا آپ اجازت دیں، دیکھیے یہ آئل اور اسرائیل جو ہے، باقی سارے بھی پوائنٹس ہیں مگر یہ ڈومینیٹ کرتے ہیں۔ کارٹر جیسا پیسیفسٹ پریزیڈنٹ جو ہے، یہ کارٹر ڈاکٹرن آپ کو یاد ہوگا، آپ بہتر جانتی ہیں، اس کی میجر ایلیمنٹ یہ تھی کہ ہم کسی بھی انیمیکل پاور کو، اینٹی امریکن پاور کو، اسرائیل اور ایران پلس تھے ان کی پالیسی کے وقت۔ نہیں، اب اس کے بعد کارٹر ڈاکٹرن کیا کہتا ہے کہ کسی بھی پاور کو ہم اجازت نہیں دیں گے اس خطے کے آئل ریسورسز کو، نمبر 1۔ نمبر 2، اسرائیل کے اوپر یونینیمٹی ہے، وہ چاہے کسی پارٹی کو، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، تو اگر وہ اسٹیٹس کو سے ڈسٹرب ہوتا ہے، یہ اپرائزنگ سے ڈسٹرب ہوتا ہے۔ وہ اپرائزنگ کیونکہ ایک اپرائزنگ سے ڈسٹرب ہوتا ہے، صحیح کہہ رہے ہیں، ڈائریکشن میں جا رہا ہے، جی ٹائم ختم ہونے والا ہے۔ ہم اس میں پھنسے رہیں گے اس آرگومنٹ میں۔ امپورٹنٹ چیز ایجپٹ کے بارے میں یہ ہے دیکھنا کہ آیا یہ ایرانی انقلاب بنے گا یا یہ دب جائے گا، اور ایک ایسی وہ ہوگا جو کیا کہتے ہیں، جو عوام کے سینٹیمنٹس ہیں اس کو بھی آپ تھوڑا سا ایسویج کر لیں، اس کو بھی آپ تھوڑا سا وہ کر لیں، اور چینج جو ہے ریڈیکل چینج نہ ہو بلکہ ایک کاسمیٹک چینج ہو جائے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آیا کیا ہوگا۔ میرے خیال میں کہ ریڈیکل جو ہے بالکل ایک تبدیلی، اس کے چانسز نہیں ہے، بہت ڈیموکریسی آ جائے گی، مطلب الیکشنز ہوں گے ضرور، الیکشنز ہوں گے اور فیئر الیکشنز ہوں گے، ویری ان لائکلی۔ یہ دیکھیے اس کا بھی جو ہے ہمیں نہیں پتا کس قسم کی گورنمنٹ آئے گی۔ دیکھیے یہ جو 2-3 دن سے جو وہاں پہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، جو کاؤنٹر فورسز جو ایک وہ کاؤنٹر موومنٹ، کاؤنٹر ریولوشن تو ہوا نہیں ہے، لیکن چلیں کاؤنٹر ریولوشن تو زیادتی ہوگی کیونکہ اسٹیبلشمنٹ آرمی آئی ہے سپورٹ کرنے لوگوں کو، آرمی آئی ہے، وہ بالکل ہیزیٹنٹ ہے۔ تو صرف یہ دیکھنا کیا ہے، میرا خیال ہے کہ کیونکہ وہاں پہ لیڈرشپ ایسی نہیں ہے، کیونکہ آرگنائزڈ پولیٹیکل جو ہے ڈائریکشن اس اپرائزنگ کے پیچھے نہیں ہے، تو چانسز کہ ایک ایسی حکومت آ جائے، فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں اور اپنی وہ مرضی سے کر لیں، اس کے چانسز کم ہیں۔ فیئر اینڈ فری الیکشن دیکھیں، اسٹیبلائزنگ اگر آپ کہہ رہے ہیں ایلیمنٹ کی ضرورت ہے امریکہ کو وہاں اپنے آبجیکٹیوز کو کرنے کے لیے اچیو کسی حد تک، تو جیسے ایاز نے ٹھیک کہا، ایک طرف ایک ایکسٹریم ہے کہ ایران جیسی ریولوشن، وہ تو آؤٹ آف دا کوسچن ہے، وہ نہیں ہو سکتی۔ دوسرا پھر یہ ہے کہ سیمی ڈکٹیٹرشپ مبارک کی کوئی اور شیپ میں۔ تیسرا یہ ہے کہ فری اور فیئر الیکشنز ہو جائے، جس طرح کی فورس ایمرج کی الیکشنز ہوں گے۔ جو یہ کریں گے، یہ مبارک کو ہٹا کے ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ لائیں گے جو پرو امریکن، پرو ویسٹرن ہوگا، اور they will try to create an environment for themselves جس میں یہ کوئی سو کالڈ فساد آف الیکشنز کریٹ کر سکیں۔ اس وقت دیکھیے مبارک کی موجودگی کی وجہ سے they were very confident initially، مبارک بھی 80 سال کا ہو گیا نا، اور اس کے خلاف لاوا اتنا پک چکا تھا، اس وجہ سے ریپلیس کر، آپ خود ہی فرما رہے ہیں، اس وجہ سے ریپلیس کر رہے ہیں کہ بیکاز ناؤ he had reached expiry date، اور they had to bring somebody who's more useful for them، a more useful idiot۔ مبارک کے خلاف یوزفل ایڈیٹ، اسی البرادی کو نہیں، آپ دیکھیے، آپ ایک فگر کو لے کے آپ اس پر فوکس کیے ہیں، ہزاروں they may bring somebody else، اسی ان کے پاس and by the way البرادی جو ہے اتنا بھی کوئی ان کا فیوریٹ نہیں تھا، جب وہ اٹامک اس پہ ہے اس پہ، اور یہ چاہتے تھے کہ نکلے، وہ نکلے۔ آپ یہ دیکھیں نا، وہ بھی حقائق سے غلط انحراف ہے۔ البرادی کو آپ کس طرح سے پٹھو کہتے ہیں، وہ تو اس نے آئیے میں، آپ اس کا دیکھیے، آپ مجھے یہ بتائیے، آپ اس کا کیریئر دیکھ لیں 97 سے 2009 تک، پاکستان ایران کے خلاف ڈی نیوکلرائزیشن آف دا مڈل ایسٹ میں مسلمان ملکوں کے خلاف اس کا کردار دیکھ لیجئے صرف۔ نہیں دیکھیں نا، ایک اس کا یہ تو پھر اوپینین میں آپ کو، آپ اگر اجازت دیں، دیکھیے ایجپٹ میں کوئی بھی حکومت آئے گی، میں آپ کو یہ لکھ کے دے دیتا ہوں، وہ پرو امریکن رہے گی،
क्यों? उनकी अपनी कंपल्शंस हैं। वो अब इजराइल के साथ वो जिहाद नहीं करेंगे, वो रेडिकलिज्म से घबराते हैं, तो आप और उनको अमेरिकन असिस्टेंस चाहिए। अच्छा, इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कि इजिप्ट में जो एक खुदी है, नेशनल इंटरेस्ट है, उसको आगे बढ़ाया जा सकता है बगैर एक सख्त एंटी अमेरिकन पोजीशन लिए, एक मिडिल एशिया को पाई करेंगे जिसमें मॉडरेट पॉलिसीज फॉलो करेंगे एक्सटर्नली और इंटरनली ईजिंग होगी रिप्रेशन की, कुछ रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आएगी। इजिप्ट में कोई हम डेमोक्रेसी की ट्रेडिशन नहीं रही है आज तक नहीं। किंग फारूक से ट्रांजिशन हुआ, नासर की अरब सोशलिज्म और उसके बाद मुबारक की ऑथोरिटेरियनिज्म। सो अगर ये एक्सपेक्ट करना कि ओवरनाइट जो है पॉपुलर रिप्रेजेंटेटिव हुकूमत आ जाएगी, दैट इज स्ट्रेचिंग द पॉइंट ए बिट। दैट आई एग्री, जो हमने अर्ज किया था तो केयर टेकर्स लाएंगे। पर आज का प्रोग्राम खत्म करते हैं। आने वाले दिनों में जो सबसे अहम सवाल होगा इजिप्ट के हवाले से, खित्ता तो बहरहाल उसमें हम देखेंगे तब्दीलियां आएंगी, लोग उठ खड़े हुए हैं, आराम से वापस नहीं वो जाएंगे और तब्दीली यकीनन नागुज़ीर हो गई है। इजिप्ट के हवाले से सवाल ये होगा कि इजिप्ट आने वाले दिनों में ईरान की जो सूरत हाल है उस तरफ जाएगा, या इजिप्ट वापस एक और हुस्नी मुबारक के हाथ आ जाएगा, या फिर इजिप्ट में किसी किस्म की एक जमहूरियत आएगी जिसको पूरी दुनिया एक्सेप्ट करेगी और इजिप्ट के लोग भी एक्सेप्ट करेंगे। इसी पर आज का प्रोग्राम खत्म करते हैं। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।